मुआविया बिन अबू सुफियान का नारा लगाएंगे, मुआविया बिन अबू सुफियान का नारा लगाएंगे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये जो मुख्तसर सा कलाम आपने सुना, इंशाअल्लाह ये हम आपको पूरा सुनाएंगे, लेकिन इससे पहले कुछ बातें करनी थी आपसे। वो ये है कि जब भी मुहर्रमुल हराम आता है तो सोशल मीडिया पर कुछ बदजुबान लोग, कुछ बदबख्त लोग हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा शुरू कर देते हैं। जिनको भी अपने चैनल के सब्सक्राइबर बढ़ाने होते हैं या अपने वीडियोस के लिए व्यूवर्स कमाने होते हैं, वो हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पर भौंकना शुरू कर देते हैं। जैसे कि पिछले कुछ दिनों से आप देख रहे हैं कि काफ़ी सोशल मीडिया पर काफ़ी तेज़ी से अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शान में गुस्ताखी की जा रही है और उन वीडियो को फैलाया जा रहा है। तो इसी सिलसिले में हम हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शान में एक खूबसूरत कलाम लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हुए हैं। कलाम लिखा है हज़रत मुफ्ती सैयद अरशद अल हुसैनी साहब ने और पढ़ा है उन्होंने खुद है। तो उसी कलाम को लेकर हम आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। आप इस कलाम को संजीदगी के साथ और बड़े खूबसूरत तमन्ना के साथ सुनेंगे इंशाल्लाह। तो मुझे उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आएगी। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, क्योंकि हमें पता है कि इस वीडियो से, इस अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की कलाम से, उनकी मदाह बयान करने से, उनकी तारीफ़ करने से कुछ लोगों को दर्द होता है, उनके जो मर्ज़ है वो बढ़ जाता है। तो उसी मर्ज़ को बढ़ाने के लिए वीडियो में आपकी खिदमत में लेकर आया हूँ। क्योंकि हम देखते हैं कि कुछ लोग जिनके दिलों के अंदर सहाबा का बुग़्ज़ है, सहाबा के बुग़्ज़ से उनके सीने भरे हुए हैं, उनके सीने इंशाअल्लाह हम देखते हैं कि यहाँ भी पिटते रहते हैं, यहाँ भी उनके सीनों पर बौछार होती रहती है खंजरों से, और इंशाअल्लाह कल क़यामत के दिन उनके सीने इसी तरह पिटते रहेंगे। और जिस सीने में भी सहाबा का बुग़्ज़ होगा वो सीना कल क़यामत के दिन इसी तरह पिटता रहेगा और जहन्नम में जलता रहेगा। तो आप ये वीडियो देखें और कमेंट में अपनी राय ज़रूर दें। मुआविया बिन अबू सुफियान का नारा लगाएंगे, मुआविया बिन अबू सुफियान का नारा लगाएंगे, मुआविया बिन अबू सुफियान का नारा लगाएंगे। हम इस नारे की बरकत से ईमान अपना बचाएंगे, मुआविया बिन अबू सुफियान का नारा लगाएंगे, मुआविया बिन अबू सुफियान का नारा लगाएंगे। अज़ीमुल मर्तबत इंसान मुआविया बिन अबू सुफियान है, बरहक कातिबे कुरान मुआविया बिन अबू सुफियान, मुआविया बिन अबू सुफियान है फैजान आका का, मुआविया बिन अबू सुफियान है फैजान आका का, है फैजान आका का। ईमानी मसला है बे ईमानों को बताएंगे, ईमानी मसला है बे ईमानों को बताएंगे। हम इस नारे की बरकत से ईमान अपना बचाएंगे, मुआविया बिन अबू सुफियान का नारा लगाएंगे, मुआविया बिन अबू सुफियान का नारा लगाएंगे। अज़ीमुल मर्तबत इंसान मुआविया बिन अबू सुफियान है, बरहक कातिबे कुरान मुआविया बिन अबू सुफियान, मुआविया बिन अबू सुफियान की अज़मत है कुरान में, मुआविया बिन अबू सुफियान की अज़मत है कुरान में, बयां अज़मत है कुरान में। हमायत बेअते रिज़वान मुल्हिद को सुनाएंगे, हमायत बेअते रिज़वान मुल्हिद को सुनाएंगे। हम इस नारे की बरकत से ईमान अपना बचाएंगे, मुआविया बिन अबू सुफियान का नारा लगाएंगे, मुआविया बिन अबू सुफियान का नारा लगाएंगे। अज़ीमुल मर्तबत इंसान
معاویہ بن ابو سفیان ہے برحق کاتب قرآن، معاویہ بن ابو سفیان، معاویہ بن ابو سفیان پہ ہیں جو معترض ان کو، معاویہ بن ابو سفیان پہ ہیں جو معترض ان کو، ہیں جو بھی معترض ان کو نشان عبرت کا قانونی طریقے سے بنائیں گے، نشان عبرت کا قانونی طریقے سے بنائیں گے، ہم اس نعرے کی برکت سے ایمان اپنا بچائیں گے، معاویہ بن ابو سفیان کا نعرہ لگائیں گے، معاویہ بن ابو سفیان کا نعرہ لگائیں گے، عظیم المرتبت انسان ہے برحق کاتب قرآن، معاویہ بن ابو سفیان، اے بانیان تاریخ تبرہ منتظر رہنا، اے بانیان تاریخ تبرہ منتظر رہنا، سنو تم منتظر رہنا، ہم آئیں گے یہ سب تاریخ کا کچرا جلائیں گے، ہم آئیں گے یہ سب تاریخ کا کچرا جلائیں گے، ہم اس نعرے کی برکت سے ایمان اپنا بچائیں گے، معاویہ بن ابو سفیان کا نعرہ لگائیں گے، معاویہ بن ابو سفیان کا نعرہ لگائیں گے، عظیم المرتبت انسان معاویہ بن ابو سفیان ہے برحق کاتب قرآن، معاویہ بن ابو سفیان، معاویہ بن ابو سفیان کو مانے حسن رہبر، معاویہ بن ابو سفیان کو مانے حسن رہبر، ہاں خود مانے حسن رہبر، کتابیں کھول کر تیری یہ بیعت ہم دکھائیں گے، کتابیں کھول کر تیری یہ بیعت ہم دکھائیں گے، ہم اس نعرے کی برکت سے ایمان اپنا بچائیں گے، معاویہ بن ابو سفیان کا نعرہ لگائیں گے، معاویہ بن ابو سفیان کا نعرہ لگائیں گے، عظیم المرتبت انسان معاویہ بن ابو سفیان ہے برحق کاتب قرآن، معاویہ بن ابو سفیان ہے رشتے دار آقا کے، معاویہ بن ابو سفیان ہے رشتے دار آقا کے، معاویہ بن ابو سفیان، معاویہ بن ابو سفیان، بیماروں بغض ماروں کو صداقت سے جلائیں گے، بیماروں بغض ماروں کو صداقت سے جلائیں گے، ہم اس نعرے کی برکت سے ایمان اپنا بچائیں گے، معاویہ بن ابو سفیان کا نعرہ لگائیں گے، معاویہ بن ابو سفیان کا نعرہ لگائیں گے، عظیم المرتبت انسان معاویہ بن ابو سفیان ہے برحق کاتب قرآن، معاویہ بن ابو سفیان ہے کاتب وحی حق ارشد، معاویہ بن ابو سفیان ہے کاتب وحی حق ارشد، معاویہ بن ابو سفیان، معاویہ بن ابو سفیان یہ منکر کو بتائیں گے اسے مومن بنائیں گے، یہ منکر کو بتائیں گے
اسے مومن بنائیں گے. ہم اس نعرے کی برکت سے ایمان اپنا بچائیں گے. معاویہ بن ابو سفیان کا نعرہ لگائیں گے. معاویہ بن ابو سفیان کا نعرہ لگائیں گے. عظیم المرتبت انسان معاویہ بن ابو سفیان.